लिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे दोस्तों, मेरी बहनों और अज़ीज़ बेटियों, आज आपके लिए मैं एक ऐसा टॉपिक लेके आया हूँ जो इस मुआशरे में दौरे जाहलियत का वो असरात, वो अंसर नज़र आता है कि बेटियों को हम अच्छा तसव्वुर नहीं करते, बेटियों के सिलसिले में हम घुटन रखते हैं। और गायब गाहे आप लोग टीवी पे या अखबारात में इन चीज़ों की खबरें सुनते भी रहते हैं और पढ़ते भी रहते हैं कि फ़लाँ जगह पे बेटी पैदा हुई तो उसने फायर करके उसको मार दिया, फ़लाँ जगह पे बेटी पैदा हुई तो बीवी को तलाक हो गई, उसकी माँ को तलाक दे दी गई। हालांकि यकीन करें, बेटियां अल्लाह की रहमत है। जिस घर में बेटियां हैं वहाँ अल्लाह की रहमत होती है। अब सोचना हमने ये है, करना क्या है कि किस तरह रहमत होती है, किस तरह ये हमारे लिए दुनिया और आखिरत का फ़ायदा हम इनसे हासिल कर सकते हैं। इस सिलसिले में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक सुनाता हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसकी एक बेटी होगी और उसकी अच्छी तरबियत करेंगे, अच्छे अखलाकियात के बारे में हर चीज़ उसको तरबियत अच्छा देंगे, फिर उसको तरबियत के बाद जब वो बालग हो जाए तो उसको आगे उसकी शादी कर दें, तो कल क़यामत के दिन मैं और वो शख्स यानी उस बच्ची का बाप इस तरह हो गई है, इस तरह उंगलियां करके अल्लाह के ने फरमाया कि जैसे ये दो उंगलियां बिल्कुल बराबर हैं, मेरे साथ वो शख्स होगा। साहबी ने पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसकी दो बेटियां होंगी? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हाँ, जिसकी दो बेटियां होंगी वो भी अगर उसकी अच्छी तरबियत करेगा, अखलाकियात के बारे में, रहन सहन के बारे में, उसको अच्छा लिबास, उसको अच्छी तालीम देगा और तालीम देने के बाद उसको उसकी शादी कर देगा, और फिर शादी करने के बाद अगर उसको कोई दुख और तकलीफ़ आती है जिससे उसके बाप को तकलीफ़ होती है, मिसाल के तौर पे घरों में जैसे हालात हो जाते हैं, खामद उसका किसी का ठीक नहीं होता, कोई खामद जुल्म करता है, इसी तरह बच्चियों को ताने देते हैं बिला वजह कोई ना किसी चीज़ के, या फिर ऐसे होता है कि नौबत तलाक तक आ जाती है तो वो बच्ची वापस लौट के अपने बाप के घर आ जाती है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो शख्स भी कल क़यामत तक बिल्कुल इस तरह होगा जैसे ये दोनों उंगलियां हैं। तो मेरे भाइयों, इसमें दो तीन चीज़ें हैं जिसको हमने समझना है। पहली चीज़ क्या है? बच्ची के होने पे सबसे पहले अल्लाह का शुक्र अदा करें। क्यों? नबी रहमत रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बच्चियों के बारे में जो खुशखबरियाँ दी हैं, आप यकीन कर लें कि जो अल्लाह ने और अल्लाह के रसूल ने इसके बारे में अजर बताया वो हकीकत और हक़ है, ये यकीन कर लें। और दूसरी चीज़, बच्चियां जब हो जाएं तो उनकी तरबियत करें। अब तरबियत बच्ची क्या लेती है? माँ की गोद से। अब माँ की गोद कैसी है, माँ का रहन सहन कैसा है, माँ का लिबास कैसा है, माँ की ज़ुबान कैसी है, ये सारी चीज़ें बच्चे जो है ना वो फॉलो करते हैं। जब बच्चे सीखते हैं तो फिर उसके बाद अगला सिलसिला चाहता है कि जब बच्चियां बालग हो जाती हैं तो फिर उनकी शादी कर दी जाती है। अब इस सिलसिले में जहाँ से हम अपने घर में उसकी तरबियत करते हैं तो यकीनन यही तरबियत आगे जाके उसके काम आनी है। अब जो हमने उसको सिखाना है वो उसने जाके करना है। खामोशी सिखा देंगे, खामोश हो जाएंगे। अगर हम उसके सामने किसी की ग़ीबत करेंगे, किसी की चुगली करेंगे, किसी को बुरा भला कहेंगे, तो उस बच्ची के अंदर वही चीज़ें पैदा होनी शुरू हो जाएंगी जो वो सीख रही है। और आप आफरीन है उन माओं पर जो बच्चियों को दीन की तालीम सिखाती हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत सिखाती हैं। इसी तरह उम्महातुल मोमिनीन जिस तरह उन्होंने ज़िंदगी गुजारी उनकी तरह तालीम और तरबियत देती हैं, पर्दे के बारे में तालीम तरबियत देती हैं। इसी तरह बाहर जाना है, बाज़ार में कैसे जाना है, कैसे पर्दा करना है, कैसे गुफ्तगू करनी है, इसकी तालीम देती हैं। और इसी तरह बड़े और छोटे की, इसी तरह घर में को आता है
تو اس کے سامنے کیسے ہم نے بیٹھنا ہے، کیسے لیٹنا ہے، کیا کرنی، گفتگو کیسے کرنی ہے، یہ ساری چیزیں ماں باپ سے بچے حاصل کرتے ہیں، اور اس میں سب سے زیادہ کردار جو ہے وہ ماں کا ہوتا ہے۔ اسی سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ عورت سے 3 چیزیں دیکھ کے شادی کرو، 3 چیزیں دیکھ کے۔ نمبر 1، وہ دولت والی ہو، پیسے والی ہو، دوسری خوبصورت ہو، اور تیسری فرمایا کہ وہ عورت ہو جو دیندار ہو، دین کو جانتی ہو، دین پہ عمل کرتی ہو۔ تو تاکید کر کے فرمایا کہ ان دونوں کو چھوڑ دو، وہ دین والی جو عورت ہے نا اس کے ساتھ شادی کرو۔ کیوں؟ اس کے ساتھ آپ کا ایک معاشرہ بننا ہے، ایک معاشرے نے جنم لینا ہے، آپ کی جو آگے سلسلہ چلنا ہے نسب کا، تو اسی اولاد سے چلنا ہے، اسی تربیت سے چلنا ہے۔ تو اس لیے میرے بھائیوں، یہ ساری چیزیں اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے ہمیں پوری اسٹرگل کرنی چاہیے، کوشش کرنی چاہیے، پھر اللہ تعالیٰ کی مدد اور رحمت ہمارے ساتھ شامل حال ہو جائے گی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کبھی زندگی میں کبھی غیر مرد کو نہیں دیکھا، یہ ظرف تھا ان کا۔ اللہ کے نبی نے سوال بھی کیا تو حضرت فاطمہ حضرت علی کو بتایا کہ آ کے ابا جی کو یہ بتا دینا کہ نبی علیہ السلام نے پوچھا تھا کہ وہ کون عورت ہے جس کا سب سے زیادہ یعنی کہ ظرف جس کا سب سے اچھا ہوگا۔ تو یہ چیز جو ہے حضرت فاطمہ نے جب بتائی تو حضرت علی نے جا کے بتا دیا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تو پتہ تھا کہ اب میری بیٹی کی تربیت میرے ہاتھ سے ہوئی ہے، میرے گھر میں ہوئی ہے۔ تو جب بتایا کہ یا رسول اللہ عورت کا سب سے بہترین ظرف یہ ہے کہ عورت کو کسی غیر مرد نے نہ دیکھا ہو اور مرد نے کسی غیر مرد نے اس عورت کو نہ دیکھا ہو، یہ عورت کا بہترین ظرف ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا علی سچ سچ بتاؤ، یہ سوال تم نے دیا ہے اس کا جواب سوال کا یا میری بیٹی فاطمہ نے دیا ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ؟ تو حضرت علی مسکرائے اور کہا یا رسول اللہ، یہ آپ کی بیٹی اور میری بیوی حسن حسین کی والدہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہی بتایا مجھے۔ تو یہ تربیت تھی جو وہ بولی ہے، وہ جس نے جواب دیا ہے۔ تو آپ جس طرح کی بھی تربیت کریں گے نا وہ سامنے آئے گی، جیسے بھی کریں۔ آج ہم بچوں کو ناچ گانے، موبائل، سوشل میڈیا، اس کی طرف اس کا رجحان بڑھ رہا ہے، ہم نہیں روکتے۔ خدا کے لیے بچیوں کی تربیت اچھے طریقے سے کر لیں، ان کو روکیں، ان کو بتائیں نیکی اور برائی کیا ہے، اچھا اور برا کام کیا ہے۔ جب ہم ان کو نہیں بتائیں گے تو ان کو نہیں پتہ چلے گا۔ اس کی ایک وجہ ہے، پرانے وقت میں جیسے یہ آج کل سوشل میڈیا 24 گھنٹے کیبل چل رہی ہے، موبائل چل رہے ہیں، نیٹ چل رہے ہیں، یہ چیزیں نہیں تھیں، تو تربیت کرنے میں والدین کو بہت آسانی تھی۔ تو آج ہم اس پہ غور و فکر کریں، سر جوڑیں اور اپنی بچیوں کی تربیت اس طرح کریں جس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ کی اور پوری مسلمان کی عورتوں کو یہ پیغام دیا۔ اس میں معاملت کریں بچیوں کی ہر سلسلے میں۔ اللہ تعالی ہمیں توفیق دے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔